हेलो फ्रेंड, राधे राधे। कैसे हो आप? सब ठीक हो? और हम भी ठीक हैं। और हमारे यहाँ पे चल रही है दिवाली की सफाई। सभी के यहाँ पे चल रही होगी अब तो। और सभी को हैप्पी दिवाली। दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को। और ये हमारी हो रही है पूजा वाला कमरा है, मंदिर जिसमें भगवान जी रहते हैं, उस वाले कमरे की सफाई चल रही है। और ये सामने जो है दिख रहा होगा आपको, ये है शिव अलवारी भगवान जी की, इसमें कपड़े रहते हैं। उसके पीछे बहुत सारी धूल हो रही थी। तो अब दिवाली का टाइम तो ऐसा ही होता है कि सबके घर घर सफाई चलती है, एक एक कोने को साफ करते हैं सभी। तो मैं लड़के से कह रही थी कि पीछे धूल मट्टी थी, बहुत सारी हो रही थी। क्योंकि फिर मैंने उससे, क्योंकि काफी दिन हो जाते हैं कि पीछे, क्योंकि इसमें सामान वगैरह तो होता ही है तो भारी होती है, तो ऐसे ही टाइम पे थोड़ा सरका के आगे पीछे करके ही थोड़ा सफाई करते हैं। और फिर मैंने इस पे पीछे जाली से हो रही थी बहुत ज्यादा, और फिर मैंने इसके पीछे झाड़ू सी लगाई, झाड़ू से सारे जाले धूल वगैरह साफ की। और फिर मैंने ऊपर से साफ की थी, क्योंकि कितना भी कर लो, अगर हम आज सफाई कर रहे हैं तो कल को देख लो कि आपको जाले लगे मिलेंगे जरूर। पहले तो मैंने ऊपर से ही साफ किया था, क्योंकि जाले वगैरह बहुत सारे हो गए थे, क्योंकि मैंने नवरात्रि में भी सफाई की थी। तो अब नवरात्रि के तो ज्यादा दिन नहीं होते, फिर भी इतने गंदा हो गया था घर, और दिवाली पे तो जरूरी साफ करना था, तो इसलिए मैंने कहा चलो कर दें। और दिवाली पे तो सारा ही सामान, एक एक कोना साफ करना पड़ता है। दिवाली का तो त्योहार आपको पता है, ऐसा ही होता है कि कहते हैं ना, होली तो खाना बनाते बनाते जाती है और दिवाली सफाई करते करते जाती है। तो बस वो ही बात है। और तभी अच्छा लगता है, सजावट वगैरह करते हैं साफ सफाई करके तो और भी सुंदर लगता है। तो आप सभी को अच्छी आए दिवाली, सबके जिंदगी में खुशियां आए, महालक्ष्मी आपको बहुत वो सहबरकत दे, आपको रिद्धि सिद्धि आपके घर में विराजमान हो जाएं। गणपति भगवान आप पर कृपा बनाए रखें, और लक्ष्मी हमेशा हमेशा के लिए आपके घर आ जाएं। मैं तो भगवान से यही प्रार्थना करती हूँ कि आपके घर में सुख समृद्धि है, धन धान्य की तरक्की हो। और मैंने सभी लगा दिए थे दोनों बच्चे भी। मैंने कि एक तो झाड़न लगाओ, क्योंकि जाले वगैरह धूल मिट्टी हो जाती है, तो ये कपड़े में बांध के झाड़न से इससे साफ करते हैं ना, तो अच्छी तरह साफ हो जाती है। तो मैंने कहा, एक से कहा, मैंने कहा तो ऊपर से ऐसे झाड़ा पोछन से कर, मतलब वो झाड़न सी बनाई थी, उससे धूल मिट्टी साफ हो गई थी। जहाँ वो जाले वगैरह मैंने झाड़ू से कर दिए थे साफ। और ये है हमारे मंदिर की लाइट, जो कि मैंने नवरात्रियों में लगाई थी। तो ये काफी दिन से भी टंग रही थी, और हमारे घर में पता नहीं चूहा कहाँ से आ गया है, और चूहे ने वो थोड़ी सी लाइट काट दी थी, तो उस दिन करंट लग गया था। तो फिर मैंने उसको टेप से सही कर दिया था। मैंने कहा इनको हटाओ यहाँ से, वो टेप से लगा के उसको सही कर देंगे, तो फिर बाद में लगाएंगे। और ये पर्दे वगैरह सब हटेंगे। और अब ये दिवाली पे मंदिर सजेगा, आपको दिखाएंगे बाद में, ब्लॉग बनाएंगे दिवाली पर, तो आपको दिखाएंगे अपना घर बाद में कि कैसा हमने साफ सफाई की है। वैसे तो अब भी दिखाएंगे थोड़ा जो भी साफ सफाई की है अभी ब्लॉग में, बाकी बाद में दिखाएंगे आपको, लाइट वगैरह लग जाएंगी जब। तो फिर मैंने आज पहले तो पूरा सामान ही निकाल लिया था, बस मंदिर का रह गया था। पूरा टोटल सामान निकालने के बाद में फिर पूरा कमरा साफ कर करा कर, फिर उसके बाद में धीरे धीरे जो अंदर का सामान था वो साफ कर करके बाहर ही रख दिया था। फिर मैंने अंदर से सब अलमारी वगैरह पहुंच कर फिर मैंने जल्दी, क्योंकि फिर जल्दी हो जाता है। अब अगर हम कमरे में सामान को रखते हैं ना, पहुंच पहुंच कर फिर लगाते हैं, तो उसमें टाइम लगता है। अब मैंने ऐसा नहीं किया था, अब के बस ऐसे किया था कि सारा सामान पहले बाहर निकाला, फिर पूरी तरह कमरा साफ करा ऊपर से नीचे तक। फिर मैंने रैक्सीन वगैरह बिछाकर फिर लगाया, बाहर रख दिया था सारा सामान पहुंच पहुंच कर, और फिर लगा तो बहुत जल्दी हो गया था काम। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा तरीका मेरा।
اور آپ کا پتہ نہیں آپ کیسے کرتے ہو، پر میں نے تو پہلی بار ایسا کیا تھا. نہیں، پہلے تو میں ایسے کرتی تھی کہ کمرے میں سامان رکھتی تھی اور پھر وہیں کی وہیں الماری صاف کری، جھاڑو لگائی وہیں کی وہیں، اور وہ بھی دھول مٹی ہو جاتی. پھر اس میں ریکسین وغیرہ وہیں کی وہیں بچھا کر تبھی لگاتی ساتھ کے ساتھ، تو ٹائم بہت لگ جاتا تھا، تھک بھی بہت جاتے تھے. پر میں نے اب کے ایسا کیا تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا. اب کے تو بہت جلدی ہو گیا کام، نہ تھکان وغیرہ ایسا کچھ ہوا. اور میں پھر ریکسین بچھائی میں نے جلدی سے اوپر والی، اوپر مطلب جلدی سے ہاتھ نہیں پہنچتا ہے، تو پھر میں نے ایسے کرسی بچھا کر اور اس پہ چڑھ کر رکھ دیا تھا سب سامان. تو جلدی سے ہو گیا تھا. اور یہ گملے وغیرہ تھے چھوٹے چھوٹے، یہ بس یہ رہ گئے تھے دھلنے کے لیے. اور ریکسین میں نے بچھا دی تھی، جو صاف ہو گیا تھا سامان وہ میں نے لگا دیا تھا. باقی گملے وغیرہ اور جو میں نے مندر میں پردے وغیرہ جو بھی ٹانگے تھے، پردہ وغیرہ، تو وہ سب میں نے الگ رکھ دی تھی. میں نے کل دھوں گی. تو اس لیے ایک ہمارے بھگوان جی رات شیام کی تصویر ہے، وہ اس کا شیشہ ٹوٹ گیا تو میں نے وہیں پہ رکھ دیا اوپر. اس کو بعد میں شیشہ لگواؤں گی اس میں. اور یہ ہمارے بہت سارے اکٹھے ہو رہے تھے ڈبے، یہ ہیں بالا جی کے، کیونکہ ان میں وہاں صرف جل آتا ہے. یہ ہمارا چھوٹا سا پالنا لڈو گوپال کا. اور ہمارے پاس بہت سارے اکٹھے ہو رہے تھے، اور تو میں نے پتہ نہیں کسی کو دے دیے یا کچھ بھی ہے. تو اس میں جل آتا ہے بالا جی کا، جو بالا جی میں جل ملتا ہے نا وہاں پر، تو وہ آتا ہے. اب اوپر کی پنی بچھ گئی، نیچے کی بھی میں نے وہ ریکسین بچھا دی ہے. اور مندر کو میں دھن تیرس والے دن ہی صاف کروں گی صبح کو، کیونکہ مندر تو میں نے چھوڑ دیا تھا، کیونکہ مندر میں پھر دھول مٹی سی ہو جاتی. ویسے تو میں ہر روز 2 سے 3 دن ویسے تو صاف کرتی رہتی ہوں، پر اب اتنی جلدی نہیں کر رہی، کیونکہ پھر 1-2 دن بعد پھر ہوگا. تو اس لیے مندر تو ویسے تو صاف ہو گیا، تو پھر دوبارہ سے دھن تیرس والے دن کروں گی، تو پھر ہو جائے گا. اور اس کی میں نے ویڈیو کی جو وہ ہے نا اسپیڈ تیز کر رکھی ہے، کیونکہ بہت لمبی ویڈیو تھی، کم سے کم 45 منٹ کی ویڈیو بنی تھی. تو میں نے کہا یہ تو بہت لمبی ہو جائے گی، تو میں نے اس کی اسپیڈ تیز کر دی تھی. اور یہ کچھ چھوٹی موٹی سامان تھے، یہ میں جو رکھ رہی ہوں اب، یہ ہے بھگوان جی کی اسنان کی، اس میں پیتل کی بالٹی، پیتل کی پرات اور تھالی ہے. اور اس میں اور بھی برتن ہے کافی. ایک اسٹیل کی بھی پرات ہے جس میں بھگوان جی کو اسنان کرایا جاتا ہے. اور یہ چھوٹی چھوٹی اور بھی سامان ہے. اس والے دوسری والی الماری میں بہت سارے گنگا جل کی ڈبی ہیں، چندن کی ڈبی ہیں، باقی اور عطر وغیرہ یہ چیزیں بہت ساری. اور بھگوان جی کے لڈو گوپال کی چھوٹا سا بیڈ، اس پہ رومال بہت ساری، مطلب چھوٹی موٹی چیز بہت ساری میں نے رکھ رکھی ہیں. اور یہ میری تاس رکھ دی تھی میں نے یہاں پر. ویسے تو خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے. پہلے تو اس میں سامان تھا تو پھر میں نے ایسے ہی رکھ دی تھی. اور یہ دیکھو ہماری یہ الماری تو ہو گئی ہے صاف، اور ہم آ گئے ہیں اب دوسرے کمرے میں. تو اس کا بھی میں نے سامان سب باہر نکال دیا تھا. اس والی سیپ کے پیچھے بھی بہت زیادہ وہ جالے وغیرہ لگ رہے تھے، تو اس کو بھی میں نے جلدی سے جھاڑ پونچھ کر صاف کیا تھا. اور اس میں بھی کپڑے وغیرہ تو باہر ہی ایسے سرکانے کے بعد میں تھوڑی آگے پیچھے ہو جاتی ہے. اب یہ تھوڑی پرانی ہے، وہ دوسری والی نئی تھی. ہر یہ بھاری جو ہوتے نا سامان اٹھانے رکھنے میں، یہ بہت زیادہ بھاری ہوتے تو یہ پچک جاتے ہیں پیچھے سے، تو پیچھے سے تھوڑی پچکی سی ہو گئی اسے. اس کا پینٹ سا بیکار ہو گیا، کبھی دیکھوں گی کروں گی اس پر بھی. اور یہ ٹی وی ہے، کیونکہ اب ٹی وی پر بھی دھول مٹی ہو رہی تھی، تو پھر میں نے ٹی وی بھی نکال کر وہ صاف کیا. اور اتنی دھول مٹی ہو رہی تھی، ٹی وی کو اٹھا کے کیا ہم نے، بہت ساری دھول مٹی ہو گئی تھی اس پر. اور باقی جو سامان ہے میں نے باہر رکھ دیا پہنچ کر. اور یہ
बेड पे पड़े हैं कपड़े, बहुत सारे कपड़े हैं। इनको देखेंगे, लगाएंगे इनको धीरे धीरे। और लड़का लग रहा था बड़ा वाला हमारा। इसका हमने बिजली का जो प्लग है वो सब निकाल दिए थे, क्योंकि करंट आने में देर नहीं लगती। जब अगर ऐसा प्लग लगा रहता है तो बहुत जल्दी करंट आता है, तो हमने सब प्लग वगैरह निकाल दिए थे इसमें। तो मैंने कहा चलो, गीले कपड़े से भी साफ करना पड़ता है थोड़ा बहुत। तो मैंने पीछे की सब टाइल वगैरह सब पर गीला कपड़ा लगाया था। पहले तो सूखे से साफ करी झाड़ू से, धूल मिट्टी निकाल, फिर मैंने गीले कपड़े से साफ कर दिया था। तो अब ये सेब थोड़ी इधर को हो गई थी, तो फिर मैं सरका दी थोड़ी इधर को दीवार की तरफ, तो ये टीवी आ गया था यहाँ पर। सुकून तो तभी मिलता है जब पूरे घर की सफाई हो जाती है ना, जब पूरा सामान सेट हो जाता है, अच्छा लगता है, तभी अच्छा लगता है। देखो, ये वाला तो कमरा मैंने कर दिया था पूरा टोटल साफ। और ये कुछ सामान रखा था धोने के लिए मेज पर, ये मैं कल धोऊंगी। आज ये हो गई मेरी इस कमरे की सफाई। आपको मैंने आगे नहीं दिखाया था, क्योंकि बाद में बहुत काम किया था मैंने। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कमेंट में जरूर बताना। राधे राधे।